वेलकम डियर फ्रेंड्स इन आवर यूट्यूब चैनल। डियर फ्रेंड्स, फर्स्ट लेक्चर जो है हमने अपलोड किया था और इसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर जो है सोसाइटी पे लेकर आए हैं। सुपरवाइज़र जो एस्पिरेंट्स है उनके लिए जिनका बहुत ही जल्द एग्ज़ाम है। यहाँ पे आज हम सोसाइटी टॉपिक जो है उसको मुकम्मल करेंगे, इसके बाद हम कम्युनिटी उठाएंगे। तो इस लेक्चर में हम सोसाइटी को कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे आज हमारा टॉपिक जो है एट्रीब्यूट्स ऑफ सोसाइटी, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि एट्रीब्यूट्स ऑफ सोसाइटी क्या होती है। पहले हमें ये पता होनी चाहिए कि एट्रीब्यूट क्या होता है। असल में एट्रीब्यूट को अगर हम डिफ़ाइन करेंगे, एट्रीब्यूट होती है क्वालिटीज़। किसी भी कम्युनिटी, किसी भी सोसाइटी में जो क्वालिटीज़ होती है उसको एट्रीब्यूट्स बोलते हैं। एट्रीब्यूट का मीनिंग ही क्वालिटीज़। तो यहाँ पे देखेंगे हम इसको ओवरऑल पढ़ेंगे, आपको समझ आएगा कि क्या चीज़ें होती है एट्रीब्यूट्स। The collectivity of the collectivity of individual created society over a long period of time। देखना ये चीज़ हमें पता है, जब इंडिविजुअल्स बहुत सारे कलेक्ट होते हैं, जमा होते हैं, एक ही जगह पे बैठते हैं तो एक सोसाइटी बनाते हैं ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। इससे पहले हमने सोसाइटी को बहुत अच्छे से डिफ़ाइन किया था कि सोसाइटी क्या होती है, इंडिविजुअल्स का एक ग्रुप होता है। बल्कि बाद में हमने जब फर्दर आगे गए हमने इतना ही नहीं कहा था कि एक इंडिविजुअल्स का एक ग्रुप है, इंडिविजुअल्स की एक एसोसिएशन है, बट हमने आगे कहा था उनमें जो रिलेशंस एग्जिस्ट होती है वो भी सारा मिला के एक सोसाइटी बनाती है। यहाँ पे एट्रीब्यूट्स की अगर बात करें, सोशलिस्ट्स हैव आइडेंटिफाइड सर्टेन एट्रीब्यूट्स ऑफ सोसाइटी। सोशलिस्ट्स ने कुछ एट्रीब्यूट्स, कुछ क्वालिटीज़, कुछ खुसूसियात जो एक सोसाइटी में होनी चाहिए उनको उनने क्या किया है, उनको डिफ़ाइन किया है। उसमें से सबसे पहले दे आर लाइकनेस एंड डिफरेंशिएशन, दूसरा इंटरडिपेंडेंस, तीसरा कोऑपरेशन एंड कन्फ्लिक्ट एंड आगे और भी है। यहाँ पे हम फर्दर इसमें तीन की बात करेंगे। सबसे पहले लाइकनेस एंड डिफरेंशिएशन। लाइकनेस क्या होता है? सेम, सिंपल इंग्लिश लैंग्वेज लाइकनेस हो गया उनमें सेम क्या चीज़ है। एक सोसाइटी में अगर इंडिविजुअल्स है, उन सारे इंडिविजुअल्स में कौन सी चीज़ कॉमन है, कौन सी चीज़ सेम है। एक इन डिफरेंशिएशन, और उन इंडिविजुअल्स में, उस सोसाइटी में क्या चीज़ें डिफरेंट है। एक है फर्स्ट पॉइंट। दूसरा इंटरडिपेंडेंस। एक सोसाइटी जो होती है वो उस इंडिविजुअल जो रहते हैं उस सोसाइटी में, वो इंडिविजुअल्स एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट होते हैं। ये हमें पॉइंट याद रखना है। एक सोसाइटी डिपेंडेंट सोसाइटी नहीं बनती है, सोसाइटी हमेशा एक इंडिपेंडेंट सोसाइटी बनती है। उसको अगर हम ऐसे इजी लैंग्वेज में समझाएं, एक सोसाइटी में हर तरह का इंडिविजुअल होता है, हर तरह की ज़रूरत के इंसान होते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर एक सोसाइटी में टीचर होता है, अगर सारे ही टीचर होंगे तो क्या बाकी चीज़ें कौन करेगा? डॉक्टर का काम कौन करेगा? लेबर का काम कौन करेगा? फॉर एग्जांपल हम कहेंगे कोबलर का काम कौन करेगा? ऐसे एक सोसाइटी तब बनती है जब सारे ही क्या होंगे, एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट होंगे। कोई बस कहेगा मैं टीचर हूँ, या कोई कहेगा मैं लेक्चरर हूँ या डॉक्टर, बस मैं एक काफ़ी हूँ, मैं सब कुछ कर सकूँ ना। बल्कि फार्मर की भी ज़रूरत है, टीचर की भी ज़रूरत है, कोबलर की भी ज़रूरत है, एक नाई की भी ज़रूरत है। एवरी पर्सन, हर एक जो कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान जो है, कोई भी पेशे से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान जो है, वो हमें सोसाइटी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसी को हम कहते हैं एक सोसाइटी जो होती है वो इंटरडिपेंडेंट है। ये भी एक एट्रीब्यूट है सोसाइटी का। थर्ड, कॉपरेशन एंड कन्फ्लिक्ट्स। एक सोसाइटी में कॉपरेशन भी होता है, हमने देखा भी होगा, और कन्फ्लिक्ट्स भी होते हैं। डिफरेंट सोसाइटीज़ के एक सोसाइटी होगी, उनमें इंडिविजुअल्स के दरमियान कॉपरेशन भी होता है। जैसे एक फैमिली होती है, उनमें आपस में कॉपरेशन होता है। जैसे दो अलग ममालिक होते हैं, ओवरऑल देखेंगे तो एक सोसाइटी है ओवरऑल, अगर हम यूनिवर्सली देखेंगे, लेकिन इनमें आपस में कन्फ्लिक्ट्स होती है। कंट्री टू कंट्री जो होती है कन्फ्लिक्ट्स होते हैं। अगर हम होम की, एक गाँव की बात करें, वहाँ हमसाया होते हैं, उनमें आपस में कन्फ्लिक्ट्स होते हैं। एक घर की बात करें, कभी कभी घर में भी कन्फ्लिक्ट्स होते हैं, कभी कभी कुछ स्टेट्स होती है, कुछ कंट्रीज़ होती हैं, उनमें आपस में अच्छा ताल्लुक़ होता है, उसको बोलते हैं कॉपरेशन। तो फर्दर अगर हम आगे इसको फर्दर डिफ़ाइन करेंगे तो यहाँ पे मुझे ये उम्मीद है कि आप लोगों को ओवरऑल ये थोड़ा इसका व्यू पॉइंट जो है वो समझ आएगा कि एट्रीब्यूट क्या होता है और इसमें क्या क्या चीज़ें होती है। In the first place, there should be an aggregate of individuals who share the sense of likeness। एक सबसे बात, जो सोसाइटी होती है उसमें इंडिविजुअल्स होते हैं, एग्रीगेट ऑफ इंडिविजुअल्स का एक झुंड होता है जो शेयर करते हैं अपनी सेम चीज़ें, जो एक दूसरे के जो है सिमिलर होते। जैसे एक इंडिविजुअल है, उसकी अगर फिजिकल अपीयरेंस देखेंगे वो सेम है एक दूसरे इंडिविजुअल की तरह, ये एक लाइकनेस है उसमें।
جیسے ہم کھانا کھاتے ہیں، ہر ایک انڈیویجول جو ہے وہ کھانا کھاتا ہے، وہ ایک ان میں لائکنس ہے، ان کے سیم چیزیں انہیں پائی جاتی ہے. نو سوسائٹی کین کم انٹو ایگزسٹنس انلیس اٹ از ممبرس فیل دیٹ دے آر لائک ون اندر. نو کمیونٹی کین کم انٹو ایگزسٹ. کوئی بھی کمیونٹی تب تک وجود میں نہیں آتی ہے انلیس تب تک جب تک اٹ از ممبرس، اس کے ممبرس جو ہوتے ہیں، اس کے جو سوسائٹی میں رہنے والے جو انڈیویجولز ہیں وہ یہ محسوس نہ کرے دیٹ دے آر لائک ون اندر. ہم ایک دوسرے کی طرح ہے، ہم ایک دوسرے کے لیے بنے ہیں، ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کے لیے بنے، یہ ہمیں سوچنا ہے. پھر ایک سوسائٹی جو ہے وہ ایگزسٹ ہوتی ہے. ایک سوسائٹی اس وقت ایگزسٹنس میں آتی ہے جب یہ سوچے کہ ہم سارے ایک ہی ہیں، ہمیں سارے مل کے ہی رہنا ہے یہاں پہ. ممبرس آف دا فیملی اینڈ کنگ گروپ persons belonging to the same village or small town and members of the same caste generally have دس فیلنگ آف لائکنس. یاد رکھنا جو بھی زیادہ تر دیکھا گیا ہے جو ایک ہی فیملی کے ممبرس ہوں گے، ایک ہی گاؤں کے لوگ ہوں گے، یا ایک ہی ٹاؤن میں رہنے والے لوگ ہیں، یا ایک ہی کاسٹ ذات کے لوگ جو ہے ان میں یہ لائکنس کی فیلنگ جو ہے پائی جاتی ہے. وہ ایک دوسرے کا دکھ درد سمجھتے ہیں کیونکہ ان میں لائک، جیسے ایک فادر ہے، اس کے 5 بیٹے ہیں، وہ 5 بیٹے جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ وہ لائک ہوں گے. لائک مینس وہ ایک دوسرے کی مصیبتیں پریشانیاں جو ہے اور مطلب لے مین لینگویج میں اگر سوچیں گے، کیونکہ ایک فیملی ہوتی ہے، ایک فیملی کا اپنی فیملی کا جو ہے دکھ درد سمجھتی ہے. اسی لیے ہم لائکنس کو اگر ہم اچھے سے ڈیفائن کریں گے تو ہم ایک بالکل کلوز ریلیشن شپ ہے زیادہ تر فیملیز کے ساتھ جو بہت ہی نزدیک رہتی ہے. دوسرا، however the first likeness in that of physiognomy. تو پہلی لائکنس جو ہوتی ہے ان میں سملرٹی جو ہوتی ہے وہ فیزیونامی ہوتی ہے. فیزیونامی کیسے ڈیفائن کرتے ہیں؟ فیزیونامی فیس سے ہمیں سملرٹی محسوس ہوتی ہے. ہم بولتے ہیں نا فیس از دا انڈیکس آف مائنڈ. ہمیں فیس سے پتہ چلتا ہے کہ فیزیونامی کی اگر ہم پوری ایکچولی اگر اس کی میننگ دیکھیں، اس کا مطلب ہے فیس. کسی کا فیس دیکھ کے، انڈیویجول کا فیس سے ہمیں پتہ چلتی ہے لائکنس اور ان لائکنس. 2 فیملی ممبرس کا ہم ان کے چہروں سے پہچانتے ہیں کہ یہ کس فیملی سے تعلق رکھتے ہیں. ایسے فیزیونامی کو اگر ہم ڈیفائن کریں گے، ہم دیکھتے ہیں ایک انسان کا فیس دیکھ کے ہم سمجھتے ہیں کہ اس کی پرسنالٹی کیا ہے، اس کا یہ انڈیویجول کیا ہے اور کیسا ہے. یہ فیزیونامی کی میننگ. مین along with other animals cannot make a human society. اگر ہم مین کو کس کے ساتھ لیں گے؟ مین کو ساتھ ساتھ ادر انیملز لیں گے، ہم کہیں گے سوسائٹی بن گئی نہ، بلکہ مین کے ساتھ خالی ایک انسان اور انیملز لیں گے وہ سوسائٹی نہیں بنتی ہے. وہاں پہ گروپ آف انڈیویجولز ہونے چاہیے. گروپ اگر بہت سارے انسان ایک ہی جگہ میں اکٹھے ہیں اور وہ ساری ایٹریبیوٹس ان میں پائی جاتی ہے تو وہ ایک ہیومن سوسائٹی ہے. تو انسان کو ہم کہیں گے انیملز کے ساتھ ملا کے یہ ایک کمیونٹی، ایک سوسائٹی ہے نہ، یہ ایک انڈیویجول ہے نہ، بلکہ مین جو ہے مین کی ضرورت ہے. کیونکہ ہم نے پڑھا کہ ایک سوسائٹی میں یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے. انٹر ڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے، انٹر ڈیپینڈنس ہونی چاہیے، ایک دوسرے میں ڈیپینڈنس ہونی چاہیے، ایک دوسرے کے کام آنے والے ہونے چاہیے. اس میں ساری چیزیں پائی جانی چاہیے جو انسان کو رہنے کے لیے ضرورت پڑتی ہے. However, we cannot say that society is not marked by differentiation. بلکہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے، we cannot say that society is not marked by differentiation. ہم کہیں یہ نہیں کہہ سکتے خالی سوسائٹی میں لائکنس ہونی چاہیے، بلکہ سوسائٹی کو مارک کرتے کہ وہاں ڈفرینسز بھی ہوتی ہے. جہاں پہ سیم چیزیں وہاں ڈفرینٹ چیزیں بھی ایک انڈیویجولز میں پائی جاتی ہے. The members of the society differ from one another in terms of cost. ایک سوسائٹی جو ہے ڈفرینٹ ہے ایک دوسرے انڈیویجول سے. ایک انڈیویجول دوسرے انڈیویجول سے ڈفرینٹ کس وجہ سے ہے؟ ان ٹرمز آف کاسٹ، کلاس، اوکوپیشن اینڈ ایجوکیشن ایٹسٹرا. یہ ساری چیزیں جو ہے ایک انسان کو، ایک انڈیویجول کو دوسرے انڈیویجول سے ڈفرینٹ کرتی ہے. تو ہم اوور آل یہ کہیں گے ایک سوسائٹی میں لائکنس بھی ہوتی ہے اور ڈفرینسز بھی ہوتی ہے. لائکنس کس وجہ سے ہے وہ ہم نے ڈیفائن کیا، اور ڈفرینسز کس وجہ سے ہوتی ہے وہ بھی ہم نے یہاں پہ ڈیفائن کیا. ایون ود ان دا فیملی ممبرس ڈفر فرام ون ادر ان ٹرمز آف جینڈر، ایج، پرسنالٹی آؤٹ لک اینڈ پرسنل پریفرنسز. تو ہم اگر ایک فیملی کی بات کریں، فیملی میں لائکنس تو ہم نے پڑھا سیم غذا کھاتے ہیں،
ہمارا بھی فزیکل اپیئرنس ہے، دوسرے انسانوں کا بھی، ہمارے جو فیملی ان کی بھی فزیکل اپیئرنس ہے، اور بہت ساری چیزیں اگر اوور آل دیکھیں وہ ساری چیزیں لائک ہے، سملر ہے. ہمارے جینز جو ہے ایک ہی پیرنٹس کے، ہم اگر ہمیں نیم وائز دیکھیں گے، اگر ہمارے جنوم دیکھیں گے، ہم ایک ہی پیرنٹس کے. ہمارا جو نانا نانی ہے، یا اگر ہم ایک فیملی ممبر میں دیکھیں گے، ایک بردرس یا سسٹرس ہوتے، ان کا جو مدر فادر، ان کے گرینڈ فادر گرینڈ مدر وہ سیم ہوتے ہیں. یہ چیزیں بھی ہمیں لائک ہوتی ہے. اور ڈفرینسز کیا ہوتی ہے؟ پریفرینسز. اگر ایک فیملی ممبر میں اگر 4 بندے ہیں، 4 بندوں کی الگ الگ پریفرینسز ہوگی، الگ الگ ان کی کیا ہوگی، ان کی الگ الگ چوائسیز ہوتی ہے. اور ان کا کھانے کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، ان کا کھانے کی ڈفرینس، کچھ بندے کچھ چیزیں پسند کرتے ہیں، کچھ ویج کھاتے، کچھ نان ویج کھاتے. ایک فیملی میں یہ ساری چیزیں پائی جاتی ہے. تو اوور آل ہم یہ کہیں گے ایک سوسائٹی میں ڈفرینسز بھی ہوتی ہے، تو ساتھ ساتھ لائکنیس بھی ہوتی ہے. However, these differences complement each other in such a way that family's stability is maintained. لیکن یہ ڈفرینسز اس طرح سے پیکڈ ہوئی ہوتی ہے تو ہمیں فیملی جو ہے ایک کیا بنتی ہے، اس فیملی میں اسٹیبلٹی مینٹین ہوتی ہے. However, these differences complement each other in such a way that family stability is maintained. Similar principle is also applicable to wider society, where the differences are subordinary to likeness, which is quite essential for maintaining social harmony. ایسے ہی اگر ہم ایک فیملی کی بات کی، اس کے بعد اگر ہم ایک پوری ارتھ کی بات کریں، پوری یونیورس کی بات کریں گے، وہاں پہ بھی ہمیں کیا ملیں گی؟ ڈفرینسز ملیں گی. ایک سوسائٹی جو ہے، ایک کنٹری جو ہے، وہاں کا کلچر، وہاں کا رہن سہن، وہاں کی ہر چیزیں، وہاں کا ایٹماسفیئر، وہ ساری چیزیں ڈفرینٹ ہوتی ہے، ایک دوسری سوسائٹی سے ڈفرینٹ ہوتی ہے. تو اب ہمارا یہاں پہ دوسرا پوائنٹ ہے انٹر ڈپینڈنس. انٹر ڈپینڈنس از اندر ایٹریبیوٹ آف سوسائٹی. یاد رکھنا، ایک دوسرا ایٹریبیوٹ، ایک کوالٹی اس سوسائٹی کا، وہ کیا ہے؟ انٹر ڈپینڈنس. سب سے پہلے ہم لائکنس اور ڈفرینس کے بارے میں پڑھا، اب دوسرا ہے انٹر ڈپینڈنس. The members of society depend on one another for its smooth functioning. یاد رکھو، میں نے پہلے ہی کہا کہ ایک سوسائٹی جو ہے، اس کے انڈیویجول جو ہوتے ہیں ایک دوسرے پہ ڈپینڈ ہوتے ہیں. کس وجہ سے؟ فنکشننگ کے لیے، پوری اوور آل سوسائٹی کو چلانے کے لیے ایک دوسرے پہ ڈپینڈ ہوتے ہیں. ڈاکٹر ٹیچر پہ ڈپینڈ ہوتا ہے، ٹیچر ڈاکٹر پہ ڈپینڈ ہوتا ہے، ڈاکٹر جو ہے لیبر پہ ڈپینڈ ہوتا ہے، لیبر جو ہے ایک ٹیچر پہ. ایسی اوور آل ساری شعبے اگر دیکھیں گے، ہر ایک میں ڈپینڈ ہوتا ہے. In a traditional village or your neighborhood, members of different caste groups depend on each other. اگر ہم ٹریڈیشنل ولیج کی بات، ایک عام سوسائٹی، ایک عام ولیج کی بات کریں، وہاں پہ ہمارے نیبرز جو ہوتے ہیں، اس کے نیبرز کے جو ممبرس ہوتے ہیں اب اگر ڈفرینٹ کاسٹس میں، ڈفرینٹ الگ الگ ذات کے بھی ہوں گے، لیکن وہ ایک دوسرے پہ ڈپینڈ ہوتے ہیں. کیسے ہوتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں اوور آل ہم ایک دوسرے کے کام آتے ہیں سوسائٹی میں. ہر چیز جو میں نے پہلے کہ وہی پوائنٹ پھر سے میں دہرا رہا ہوں کہ ایک سوسائٹی میں اگر دیکھیں گے، سارے ہی جو ہے ایک ذات کے لوگ رہتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہر ایک سکل سے، ہر ایک شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، اور وہ سارے ایک دوسرے کے کام آتے ہیں. ہر کسی کو ہر کسی کی ضرورت ہے. تو یہی ہوتا ہے انٹر ڈپینڈنس. تو ہم فردر اس کو دیکھیں گے کیا ہے، اور اس کو ہم آج کمپلیٹ کریں گے سوسائٹی کا پورا لیسن ان ایوری ڈے لائف. فار ایگزامپل، واچر مین، کارپینٹر، کوبلر، آئرن متھ، بس کنڈکٹر، برہمن، سویپر آر سین ٹو بی ڈوئنگ دیئر اون ٹاسکس یٹ ڈپینڈنگ اپان ایچ ادر. یاد رکھنا، یہ سارے جو بھی ہم نے یہاں پہ نام پڑھے، کوبلر، کارپینٹر، کنڈکٹر، یہ سارے اپنے اپنے شعبے میں جو ہے کام کر رہے ہیں، اپنا کام کر رہے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ یہ جو کام کر رہے ہیں، یہ ڈپینڈ ہے دوسروں پہ. دوسروں کے لیے کام ضروری ہے. یہ اگر نہیں کریں گے، اگر ایک بس والا، ایک ڈرائیور جو ہے، اگر وہ گاڑی نہیں چلائے گا تو کیسے باقی لوگ اپنے اپنے کاروبار پہ پہنچیں گے؟ کیسے وہ باقی کاروبار کریں گے؟ ایسے ایک کارپینٹر جو ہے، اگر مکان کا کام نہیں کرے گا تو ایک ڈاکٹر ہونا تو ضرورت ہے. ایک کارپینٹر اگر ہوگا، وہ ایک ڈاکٹر کا مکان بنائے گا. اگر ڈاکٹر ہوگا، اس کارپینٹر کا بچہ اگر بیمار ہوگا، کارپینٹر اگر بیمار ہوگا تو وہ اس کو کیا کرے؟ ٹریٹمنٹ کرے گا. اسی لیے ان کو کہا جاتا ہے ایک سوسائٹی جو ہے وہ انٹر ڈپینڈنٹ ہے ایچ ادر. No individual can perform all functions on one's own. یاد رکھنا، یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. یہاں پہ کوئی بھی انڈیویجول جو ہے اکیلے ہی
अकेले ही सब काम नहीं कर सकता, सब कुछ वो खुद नहीं हो सकता। खुद डॉक्टर भी बनेगा, खुद टीचर भी बनेगा, खुद कॉबलर भी बनेगा, खुद कारपेंटर भी बनेगा, खुद फार्मर भी बनेगा, ये हो सकता है ना। बल्कि एक चीज़ में महारत हासिल होती है और एक ही काम कर सकता है, इतने सारे वो काम कैसे कर सकता है। तो इसीलिए ये कहा गया है कि सोसाइटी जो है वो इंटरडिपेंडेंट है ईच अदर। इंडिविजुअली जो है वो डिपेंड है दूसरे पे, देयर फॉर इंडिविजुअली डिपेंड ऑन ईच अदर टू लिव स्मूथ इन सोसाइटी। तो इंडिविजुअल क्यों है एक दूसरे पे डिपेंड, ताकि सोसाइटी का जो फंक्शन है, सोसाइटी जो है वो स्मूथली चल सके। और एक लास्ट पॉइंट यहाँ पे क्या है, कॉपरेशन। अगर कॉपरेशन की बात करें, कॉपरेशन इज़ अनदर एसेंशियल एट्रीब्यूट ऑफ सोसाइटी। एक खास एट्रीब्यूट, एक खसूसियत जो है, एक क्वालिटी है सोसाइटी की, कॉपरेशन। नो सोसाइटी कैन कम इनटू एग्जिस्टेंस और कंटिन्यू टू परसिस्ट अनलेस द मेंबर्स कॉपरेट विद ईच अदर। अगर सोसाइटी में कॉपरेशन नहीं होगा कि वो सोसाइटी जो है वो बिखर जाएगी, वो सोसाइटी नहीं रहेगी, वो एक तज़ाद की शक्ल इख्तियार करेगी। तो सोसाइटी को एग्जिस्ट करने के लिए, सोसाइटी को स्टेबल करने के लिए कॉपरेशन जो है वो मस्ट चीज़ है। कॉपरेशन इज obtained at every level of society such as interpersonal relationship like between husband and wife and other family members। कॉपरेशन छोटी लेवल से लेकर बड़ी लेवल तक हमें ज़रूरत है। जैसे एक फैमिली मेम्बर में एक हस्बैंड और वाइफ होते हैं, उनमें भी कॉपरेशन की ज़रूरत है। फैमिली मेम्बर्स में कॉपरेशन की ज़रूरत है। बिटवीन नाइबर्स, अगर हमसायों की बात करें, हमसायों में भी कॉपरेशन होना चाहिए। और अगर लार्ज लेवल में देखेंगे, बड़ी लेवल में देखेंगे, एक कंट्री को दूसरी कंट्री के साथ क्या होना चाहिए, कॉपरेशन होना चाहिए। ठीक है, ये है कॉपरेशन की यहाँ पे मीनिंग। एज यू नो दैट अनलेस यू कॉपरेट विथ योर ब्रदर एंड सिस्टर यू कैन नॉट हैव योर वे इन फैमिली मैटर्स। ठीक है, अगर एक भाई को बहन के साथ कॉपरेशन नहीं होगा, यू कैन नॉट हैव वे इन ए फैमिली मैटर। तो उस फैमिली में मैटर जो है वो सॉल्व करने के लिए क्या क्या कोई मसला, बड़े से बड़े मसले हो जाएंगे, उनका जो मसला है वो कभी हल नहीं होगा। फैमिली मेम्बर्स में मसले तब हल होंगे जब फैमिली मेम्बर्स में सब में आपस में क्या होगा, कॉपरेशन होगा। वन द अदर हैंड यू आल्सो नो दैट रिलेशनशिप आल्सो हैव एन एलिमेंट ऑफ कन्फ्लिक्ट। साथ साथ ये भी हमने देखा है रिलेशनशिप में जहाँ पे कॉपरेशन होता है वहाँ पे कन्फ्लिक्ट्स भी होते हैं, वहाँ पे लड़ाइयाँ भी होती है। फॉर एग्जाम्पल, यू एंड योर ब्रदर माइट लाइक द शर्ट योर पेरेंट्स हैव रिसेंटली ब्रॉट। जैसे नॉर्मल हम अगर छोटे लेवल में देखेंगे, आप और आपके भाई को अगर घर में पेरेंट्स से शर्ट लाते, उसमें होता है किसी को ये मुझे लाइक नहीं है, ये मुझे पसंद नहीं, कन्फ्लिक्ट्स होते। या वो शर्ट मेरे लिए है, वो मुझे पसंद है, ये आप ले लो, वो मुझे दे दो, ये भी छोटे छोटे कन्फ्लिक्ट्स है। यू एंड योर ब्रदर both agree to get it. However, your parents soon resolve the conflict in the same way. Cooperate and conflict mock relationship in society. तो वहाँ पे क्या करते हैं, उधर ही एक छोटी सी मिसाल पैदा होती है। हमें भाई दो में अगर कन्फ्लिक्ट होगा तो हमारे पेरेंट्स जो होते वो कोशिश करते हैं उस कन्फ्लिक्ट को ख़त्म करके वहाँ पे कॉपरेशन क्रिएट करना, किन के दरमियान, भाइयों के दरमियान। ये छोटी लेवल में मिसाल है। ऐसे अगर हम ओवरऑल इंटरनेशनली इस वर्ड को देखेंगे, यूनिवर्सली देखेंगे, वहाँ पे भी सेम टू सेम यही चीज़ अप्लाई होगी। कन्फ्लिक्ट होगा, वहाँ पे कॉपरेशन भी होगा। ग्रुप्स कैन ईदर इनटू कन्फ्लिक्टिंग रिलेशंस इफ देयर इंटरेक्शंस आर अपोजिट ईच अदर। तो कन्फ्लिक्ट कैसे बढ़ते हैं, कन्फ्लिक्ट तब होते हैं जब ग्रुप्स में, जब इंडिविजुअल्स में अपोजिशन होगी, उनकी सोच में क्या होगी, अपोजिशन होगी। ईच देयर इंटरेस्ट्स आर अपोजिट, उनका जो सोचना है, उनकी सोच जो है, अगर एक दूसरे के मुतजाविया अपोजिट जाती होगी तो उस वक्त कन्फ्लिक्ट्स शुरू होते हैं। द कन्फ्लिक्ट बिटवीन लैंड लॉर्ड एंड लैंडलेस कैन ऑब्जर्व इन द कंटेस्ट। जैसे एक लैंड लॉर्ड है, लैंड वाल, जिसके पास लैंड है, दूसरे के पास लैंड नहीं, उनके आपस में भी कन्फ्लिक्ट्स होते हैं। हाउएवर, नो डाउट कॉपरेशन इज़ मोर इम्पॉर्टेंट इन ऑल रिस्पेक्ट्स। लेकिन याद रखना, कॉपरेशन ही बहुत ही बड़ी चीज़ है, मस्ट। एक सोसाइटी को स्टेबल करने के लिए कॉपरेशन जो है एक इम्पॉर्टेंट रोल क्रिएट करती है। न कि इम्पॉर्टेंट रोल क्रिएट करती, बल्कि बहुत ही बेसिक नीड है कॉपरेशन एक सोसाइटी को स्टेबल करने के लिए। तो ये था ओवरऑल सोसाइटी के बारे में। यहाँ पे आप लोगों के लिए सोसाइटी का पूरा टॉपिक जो है वो एंड होता है। होप फ्रेंड्स आपको ये सोसाइटी का पूरा टॉपिक जो है, इससे पहले हमने एक लेक्चर दिया, वो भी आपने देखा होगा और अच्छे से समझ आया होगा। तो हम फर्दर इसके नेक्स्ट जो टॉपिक है वो भी नेक्स्ट लेक्चर्स में लेकर आएंगे। आपको अगर हमारे ये लेक्चर्स, ये हमारी कोशिश अच्छी लगती है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स तक शेयर करें ताकि वो भी बेनिफिट हासिल कर सकें। थैंक यू डियर फ्रेंड्स, थैंक यू।